बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। शुरू करते हैं दुरूद इस्लाम के साथ सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मैं आज बात करूंगी दौर जहालत और मॉडर्न दौर की, पढ़े लिखे की और जाहिल की। एक पढ़े लिखे इंसान और एक जाहिल इंसान में या अमीर और गरीब में ये जो तबकाती तफरीक है, इनके बारे में बात करते हैं। आज मैं अपने ख्यालात आपसे शेयर करूंगी। ज़रूरी नहीं कि हर एक के ख्यालात मेरी ज़हनी मुताबिकत के हिसाब से मैच करते हों। अगर आप मेरी राय से या मेरे ख्यालात से मुतफिक हैं तो भी कमेंट में मुझे बताइएगा, और अगर आप मेरी राय से इत्फाक नहीं रखते तो तब भी मुझे अपनी राय से आगाह कीजिएगा। कहीं मैं आपको गलत लगूं तब भी आप मेरी तस्हीह कीजिएगा, और जहां मैं आपको सही लगूं तब भी आप मुझे इन्फॉर्म कीजिएगा। हम पढ़ा लिखा किसे कहते हैं? हम में पढ़े लिखे लोग तो वही लोग होते हैं जिनके पास डिग्रियां होती हैं और अपनी डिग्रियों की बुनियाद पर वो अच्छे ओहदों पर फाइज होते हैं। तो क्या ऐसे सभी लोग क्या वाकई पढ़े लिखे होते हैं? जिनके पास डिग्रियां तो होती है, लेकिन जब वो किसी के साथ बात करते हैं तो उनका दूसरों से बात करने का अंदाज या बुलाने का अंदाज तहकीर अमेज होता है, या वो ऐसे तरीके से बात करते हैं जिससे वो खुद को अफजल जाहिर करते हैं और दूसरों को हकीर जानते हैं, और वो रिश्तेदारों को उनके पैसों के हिसाब से, यानी उनके पास जितनी माल और दौलत दुनियावी है उसके हिसाब से उनको ट्रीट करते हैं। अगर कोई अच्छा खासा दुनियावी तौर पर अमीर है तो उसको उसी के हिसाब से इज्जत देते हैं, और अगर कोई माली तौर पर स्ट्रॉन्ग नहीं है तो फिर उसको उसी के हिसाब से बुलाते हैं, या उनके साथ उनके बातें करने का अंदाज़ो अतवार बदल जाता है। क्या ऐसे लोग वाकई पढ़े लिखे लोग होते हैं? क्या इनको हम पढ़े लिखे लोग कह सकते हैं? इसी तरह हमारे माशरे में जो अनपढ़ लोग हैं, जो पेशे के हिसाब से मुख्तलिफ मेहनत और मजदूरी करते हैं, लेकिन जब वो भी बात करें तो उनके बात के अंदाज से सामने वाले को कोफत महसूस हो और वो उनसे बात करने की बजाय कतरा कर गुजर जाना मुनासिब समझे, तो क्या ऐसा माशरा और ऐसे माशरे में रहने वाले लोग क्या वाकई अखलाकियात के तकाजों पर पूरा उतरते हैं? क्या हमें सिर्फ इसी दुनिया में ही रहना है? मेरी इन सब बातों का जो मेन मकसद है वो ये है कि हमारे माशरे में हवा कोई पढ़ा लिखा है या अनपढ़ है, कोई अमीर है या गरीब है, अगर हमारी अखलाकियात हमारे अंदर ख़त्म हो चुकी हैं, यानी हमारे बात करने का अंदाज़ो अतवार अगर ख़राब है, अगर हम सामने वाले की माली हसीयत को देखकर अपने बातचीत के अंदाज को बदल लेते हैं, अगर हम सामने वाले की हसीयत को देखकर अपने बात करने के अंदाज में मिठास या करवाहट बल लेते हैं, तो क्या हम वाकई अखलाकी तौर पर बेहतरीन हैं? क्या मुझे ही ये लगता है या आप सबको भी ऐसा लगता है कि हमारे माशरे में ज़्यादातर लोगों की अखलाकी इक़दार पस्त होती जा रही हैं? हमारे अखलाकियात में से और हमारे रवैयों में से मोहब्बत और इखलास ख़त्म होता जा रहा है। हमारे अंदर इंसानी रवैयों का जो खालिसपन होता है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है। अगर आप अपने इर्द गिर्द नज़र दुराएं तो आपको बहुत से घराने, बल्कि ज़्यादा घराने ऐसे नज़र आएंगे जहां पर रिश्तों का एहतराम बिल्कुल सिफर होता नज़र आ रहा है। आजकल औलाद, बच्चे खवा अमीर घरानों के हैं या गरीब घरानों के, मेजॉरिटी, मैं सबकी नहीं अक्सरियत की बात कर रही हूँ, जब वो अपने माँ बाप को भी बुलाते हैं तो उनके अंदाज में एहतराम की बजाय उनके लहजों में तलखियाँ नुमायाँ होती हैं। एहतराम तो कहीं भी नज़र नहीं आता। शायद इसमें भी हमारा ही कसूर है। हम अपने बच्चों की बहुत ज़्यादा बातें मानते मानते उनको हमने इस हद तक खुद सर बना दिया है कि अब हमारी कोई भी बात मानना वो काबिल कबूल ही नहीं समझते। हर रिश्ते में मोहब्बत का फुकदान नज़र आता है। हर रिश्ते में खुदगर्जी नुमायाँ होती जा रही है। अगर हम चाहते हैं कि हमारे माशरे में प्यार और मोहब्बत
قائم رہے تو ہمیں چاہیے اپنے بچوں میں، اپنے گھروں میں اخلاقی تعلیم پر بھی توجہ دی جائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ معاشرے میں اخلاقیات بنی رہیں، گھروں میں پیار محبت قائم رہے، تو اس کا سب سے اہم اور ضروری حصہ اسلام ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھروں میں چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی اسلامی تعلیمات کو مد نظر رکھیں، یعنی اپنے گھروں میں صدقہ کی اہمیت چھوٹے بچوں کو شروع سے بتانا شروع کر دیں۔ مثال کے طور پر میں ایک مثال دے رہی ہوں، جیسے اگر بچے آپس میں لڑتے جھگڑتے ہیں تو ان کو اسلامی طور پر بتائیں کہ یہ غلط ہے، پیار اور محبت سے رہیں گے تو گھر میں بھی سکون رہے گا اور اللہ پاک بھی خوش ہوں گے۔ بچوں کو چھوٹی چھوٹی باتوں میں جنت اور دوزخ کا درس دیں۔ سنت نبوی کے مطابق زندگی گزارنے کی تعلیم دیں، جیسے کھانا کھانے کے متعلق، بیٹھنے اٹھنے کے متعلق، واش روم میں جانے کے متعلق، اسلامی تعلیمات، کپڑے پہننے کے متعلق، نیل کاٹنے کے متعلق۔ شروع سے ہی اپنے بچوں میں ہیلپ کا جذبہ، ایک دوسرے کی مدد کرنے کا جذبہ پیدا کریں۔ انہوں بتائیں انسان تو کیا، جانور کی مدد کرنے سے بھی اللہ پاک آپ کے لیے جنت کے دروازے کھول سکتے ہیں۔ اپنے بچوں کو اس بات کے بارے میں بتائیے کہ کسی بھی چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی معمولی مت سمجھے، خواہ وہ راستے سے پتھر ہٹانا ہو، کسی کو پانی پلانا ہو، کسی کو سڑک پار کروانی ہو، یا اگر گھر میں ہی کوئی بیمار ہے تو اس کی خدمت کرنا ہو، جیسے سر دبانا ہو یا میڈیسن لا کے دینی ہو۔ ان کو بتائیں کہ آپ کے یہ جو چھوٹے چھوٹے عمل ہیں اس میں بھی نیکیاں پوشیدہ ہیں۔ جب ہم ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر اپنے گھر میں دین کے حساب سے ان کو تعلیمات دینی شروع کریں گے تو انشاءاللہ رشتوں میں پیار اور محبت نظر آنا شروع ہو جائے گی، اخلاقیات پروان چڑھنا شروع ہو جائیں گی۔ جب ہم اپنے بچوں کے ذہنوں میں شروع سے یہ بات بٹھائیں گے کہ کسی کی دل آزاری کرنے سے کتنا گناہ ملتا ہے، کسی کی دل آزاری کرنے کی معافی قطعاً نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے بچوں کی اخلاقی نشوونما بالکل پرفیکٹ طریقے سے ہو تو اس کے لیے آپ کو بھی اپنے بچوں کے لیے مثال بننا ہوگا۔ مثلاً آپ کو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اخلاقیات نبھانی ہوں گی اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ماں باپ کا احترام کرنا ہوگا، کیونکہ بچے ہمیشہ وہی کرتے ہیں جو وہ اپنے بڑوں سے سیکھتے ہیں۔ اور میاں بیوی کے رشتے میں محبت اور سلوک ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر میاں بیوی کا آپس میں محبت اور سلوک ہو تو یہ بچوں کی ذہنی نشوونما کے لیے بہت مفید اور فائدہ مند ہے۔ وہی بچے معاشرے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں جن کے گھروں میں انہیں ذہنی طور پر سکون میسر ہوتا ہے۔ ہمارے بچے ہماری زندگیوں سے بھی بہت اہم سبق حاصل کرتے ہیں۔ یہ ایسا سبق ہوتا ہے جو ان کی ذہنی گروتھ میں بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اگر آپ کے والدین حیات ہیں یا ساس سسر وغیرہ حیات ہیں تو ان کے ساتھ محبت کا اظہار کیجیے اور اپنے بچوں کو بتائیے کہ دیکھیں یہ بڑے ہیں، ہم جیسے ان سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، کل کو آپ کو بھی ایسے ہی اپنے والدین کے ساتھ محبت کا اظہار کرنا ہے۔ اگر ہم میں سے کسی کے والدین میں سے والد یا والدہ یا والدین وفات پا چکے ہیں تو ان کے نام کا صدقہ دیجیے، قربانی آئے تو اس کا ثواب بھی ان کو پہنچائیے، اور ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو بتائیے کہ دیکھیے میں اپنے والدین والدہ یا والد کو آج بھی یاد رکھتا ہوں، وہ ہم سے محبت کرتے تھے تو میں آج بھی ان کے مرنے کے بعد بھی ان سے اپنی محبت کا اظہار کرتا ہوں۔ جب بھی صدقہ دیتا ہوں ان کا نام لازم لیتا ہوں، یا جب بھی قربانی آتی ہے، اگر آپ صاحب توفیق ہیں آپ قربانی کرتے ہیں تو میں اس کا ثواب ان کو پہنچاتا ہوں یا اسپیشل ان کے نام کی قربانی کرتا ہوں۔ اور اگر آپ کوئی بھی اچھا اور نیک عمل کریں تو اس کا ثواب اپنے مرحومین کو پہنچائیے اور اپنی اولاد کو بتائیے کہ دیکھو میں ان کو اس طرح اپنے نیک اعمال میں یاد رکھتا ہوں اور اس کا ثواب ان تک پہنچاتا ہوں، تاکہ آپ کے بچوں کے ذہن میں یہ بات رہ جائے۔ ایک نہ ایک دن ہمیں بھی تو جانا ہے، ہم بھی تو مرحومین ہوں گے اپنوں میں سے کسی کے، تو وہ ان باتوں کو یاد رکھیں گے اور ہمیں بھی ایصال ثواب پہنچانے کا سبب بنیں گے انشاءاللہ۔ کیونکہ جیسی تعلیمات ہم اپنے بچوں کو دیں گے
जो हम उनको सिखाएंगे वही हमें वो अपने रवैयों से वापस लौटाएंगे। हमें ये कहकर बिल्कुल भी टाइम ज़ाया नहीं करना चाहिए कि ये माशरा कहाँ जा रहा है, ख़राब हो रहा है, फ़लाँ की अखलाकियात ऐसी है। हम भी तो इसी माशरे का हिस्सा हैं, हम भी तो माशरे में ही आते हैं। हमें चाहिए कि अपने घर से अखलाकी तलीमात का दर्स देना शुरू करें। ये तभी मुमकिन है जब हम इस्लाम के दायरे में रहकर सुन्नत नबवी के मुताबिक अपने बच्चों को अपने घर में तालीम देंगे और अपनी ज़िंदगी को अमली नमूना बनाएंगे उनके सामने, तो फिर ही वो माशरे का बेहतरीन फ़र्द साबित हो सकते हैं और इसके साथ साथ आपके लिए भी सुकून का बायस बन सकते हैं, क्योंकि बेहतरीन नेक औलाद ही माँ बाप के लिए सदका जारिया है। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपकी समझ में आई होगी, यानी जो बात जिस तरह से मैं आप तक पहुँचाना चाह रही थी शायद मैं आप तक वैसे पहुँचा सकी हूँ या नहीं पहुँचा सकी हूँ। अगर मेरी बातें आपकी समझ में आई हों तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ फिर नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।